अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं खुर्रम शहजाद हूँ और आप YouTube के एक चैनल अदबी वर्क पर हैं। आज की इस वीडियो में हम पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत उर्दू इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। चंद बुनियादी बातें समझने की कोशिश करेंगे कि जो किसी हद तक आप लोगों की रहनुमाई कर सकें। इस गुफ्तगू के दौरान 3 मुख्तलिफ मराहिल आएंगे। पहला मरहला कि जिसमें हम तैयारी के हवाले से बुनियादी उसूलों को मद्देनज़र रखेंगे। दूसरा मरहला कि जिसमें मुमकिना सवालात पर बात की जाएगी और फिर मैं अपने तजुर्बे की रोशनी में आपके सामने कुछ वाक़यात, कुछ सवालात लाऊंगा। यानी जब मैंने पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन का इंटरव्यू दिया था तो उस वक्त कौन से सवालात मुझसे पूछे गए वो आपके सामने रखने का मकसद ये होगा ताकि समझाया जा सके कि हर वक्त हर जगह तवक्को के ऐन मुताबिक ही सवालात नहीं पूछे जाते। अब इंतहाई मुख्तसर अंदाज में मैं ये भी बताता चलूँ कि आज इस वीडियो को बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई। दरअसल इस मौजू पर मैंने चंद वीडियोस देखी यूट्यूब पर जो बनी हुई थीं और उनके व्यूज़ देखकर मैं हैरान रह गया। बहुत से लोग थे जिन्होंने उन वीडियोस को देख रखा था और उनमें सवालात किस किस्म के पूछे जा रहे थे कि सर क्या मैं बैठ सकता हूँ, इसके अलावा तारुफ में ये बता दिया अगर किसी ने कि मेरा ताल्लुक़ फ़लाँ कस्बे से है तो इंटरव्यू लेने वाला पूछेगा कि आपके इलाके के हवाले से आपकी राय क्या है, वहाँ कौन सा फल जो है वो मशहूर है। और इसी तरह से इंतहाई गैर मुतल्लिक सवालात पूछे जा रहे थे। तो इन सवालात के मुतालिक मेरी राय ये है कि अगर इंटरव्यू लेने वालों को इस बात का यकीन हो जाए कि ये उम्मीदवार अहल नहीं है तो फिर ही वो ऐसे सवालात करते हैं जिनसे वो अपना वक्त गुजार रहे होते हैं। वगरना उर्दू लेक्चरर के लिए या एपी के लिए या इस किस्म के किसी भी एक टीचर के इंटरव्यू के लिए मेरा नहीं ख्याल कि ऐसे सवालात पूछे जा सकते हैं। और ये बात मैं इसलिए पूरे वसूख से कर रहा हूँ कि मैंने बहुत से सीनियर लोगों से पूछा है। देखिए, जब मैं ख़ुद इंटरव्यू देने जा रहा था तो मैंने अपने शहर मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाले जो बुज़ुर्ग असातिज़ा हैं जो इंटरव्यू पैनल में बैठते रहते हैं उनसे मुलाकातें की और सवालात की नौइयत को समझने की कोशिश की। तो उसके बाद भी बहुत से लोगों से मैं पूछता रहता हूँ कि सवालात किस किस्म के होते हैं। तो यकीन जानिए कभी किसी ने ये नहीं बताया कि हम किसी को देख कर ये पूछें कि आपने अपनी टाई का ये रंग मुंतखब क्यों किया, आप अपने घर से यहाँ तक किस सवारी पर आए हैं। तो ये सारी बातें गैर मुतल्लिक होती हैं और ऐसे ही कैंडिडेट से पूछी जा सकती हैं कि जो नाअहल समझा जा रहा हो। अलबत्ता इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि अगर आपसे पहला ही सवाल इस किस्म का कर लिया जाए तो आप समझें कि अच्छा मेरा तो इंटरव्यू क्वालिफाई नहीं हो सकता। मसलन बाज़ औक़ात इंटरव्यू लेने वाला कोई ऐसी बात भी कर लेता है कि जो आप पर एक बिजली बनकर गिरती है। इस किस्म का सवाल क्या हो सकता है ये आगे चलकर हम इस पर बात करेंगे। तो कोशिश कीजिएगा अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाल कर इस वीडियो को पूरा देख सकें और साथ ही अगर हो सके तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है कि बहुत से लोग वीडियोस तो देख रहे हैं मगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे। तो इस चैनल की बाबत ये बताता चलूँ कि इस पर बाद में भी जब वीडियोस अपलोड होंगी तो वो सादा से अंदाज में कुछ बुनियादी तसव्वुरात को खोलने की एक कोशिश होगी। तो वो सारी बातें आपको, अगर आपका ताल्लुक़ अदब के साथ है, अगर आप किताब के साथ ताल्लुक़ रखते हैं, लिखने पढ़ने से मुताल्लिक़ हैं, तो कहीं ना कहीं आपको ये कंसेप्ट्स काम आ जाएंगे। यहाँ मैं ये वाज़ेह करता चलूँ कि अदब के उस्ताद बनने की तैयारी एक
طویل پروجیکٹ ہے. پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے اختصار کے ساتھ اس حوالے سے بات کی تھی کہ آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ سمجھنے لگیں کہ میں یہ ویڈیو دیکھ لوں گا یا اس چینل کو سبسکرائب کر لوں گا یا فلاں چینل پر آنے والی کوئی 40-50 ویڈیوز کو دیکھ لوں گا یا دیکھ لوں گی تو ہو سکتا میری تیاری اچھی ہو جائے. تو یہ ممکن نہیں ہے. یہ ایک فل ٹائم ایک آپ کو پروجیکٹ سمجھنا چاہیے اس تیاری کو. ابھی جو امتحان ہوا ہے اس میں کوالیفائی کرنا سب کے بس کی بات نہیں ہے. البتہ جو لوگ رہ جائیں گے، جو اس امتحان کو کوالیفائی نہیں کر سکیں گے، انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ اگلی بار کوشش کرنی ہے. کل 3 اٹیمپٹس ہیں جو اس امتحان کے لیے آپ کو دینی ہوتی ہیں، یہ کوششیں کرنی ہوتی ہیں. اگر کوئی تینوں اٹیمپٹس پوری کر چکا ہے پھر تو ظاہر ہے کہ اسے ان موضوعات کو شاید کہ خیر آباد کہہ ہی دینا چاہیے. اور اگر پنجاب پبلک سروس کمیشن کی تیاری کے حوالے سے کوئی سنجیدہ ہے تو پھر اسے ان موضوعات کے حوالے سے زیادہ جاننے کی کوشش کرنی چاہیے. وہ کسی بھی ذریعے سے ہو، کسی ویڈیو سے ہو، کسی یوٹیوب چینل سے ہو، کتابوں سے ہو، تو یہ کوشش جاری رہنی چاہیے. یہاں میں وضاحتوں کے سلسلے کی آخری وضاحت بھی کرتا چلوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ چینل یوٹیوب پر ادبی ورق کے نام سے ہے اور آپ کو یہ بھی محسوس ہوا ہوگا کہ پنجاب پبلک سروس کمیشن کے حوالے سے مختلف ویڈیوز میں میری کوشش سنجیدگی سے نظر آ رہی ہے. میں نے پوری محنت کے ساتھ کچھ ویڈیوز بنائی ہیں. ایسا کیوں ہے؟ تو اس کی وجہ بتاتا چلوں کہ یہ ایسا امتحان ہے جہاں خالصتاً میرٹ پر انسان کی سلیکشن ہوتی ہے. یعنی پی پی ایس سی ایک ایسا ادارہ ہے کہ جہاں پر میں نے ذاتی طور پر میرٹ ہی کو دیکھا ہے. اسی لیے آپ ناظرین کے ساتھ، آپ ناظرین میں سے جو لوگ انٹرویو یا پہلے ٹیسٹ کی تیاری کر رہے تھے تو ان کے ساتھ مل کر میں بھی کسی نہ کسی حد تک کوشش کر رہا ہوں کہ انہیں پوری ذمہ داری سے، سنجیدگی سے تیاری کروائی جا سکے. اب ہم اپنے اصل موضوع کی طرف آتے ہیں. اس حوالے سے آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ تیاری بہترین انداز میں تو گروپ سٹڈی کے ذریعے سے ہو سکتی ہے. گروپ سٹڈی کے ذریعے سے یہ ہوگا کہ کم وقت میں آپ کی زیادہ بہتر تیاری ہو سکے گی اور آپ کے بولنے کی پریکٹس بھی جاری رہے گی. کرنا یہ ہے، آپ میں سے کوئی ایسا ہوگا جو بہمنی دور کو تیار کرتا ہے، کوئی ایسا ہوگا جو ایہام گوئی کی تحریک کو دیکھتا ہے، کوئی اصلاح زبان کی تحریک کو دیکھتا ہے اور 10 منٹ تک لیکچر دے گا. پہلی میٹنگ کر کے سب لوگوں کے ساتھ آپ یہ طے کر لیجئے کہ سب اپنا اپنا موضوع منتخب کر لیں. اس انتخاب کے بعد اگلی میٹنگ جو اگلے روز ہو سکتی ہے اس میں ہر کسی کو 10 منٹ تک اپنے موضوع پر بولنا ہے اور اس کے بعد ایک کوسچن آنسر سیشن ہوگا. یعنی باقی جو شرکاء ہیں یقیناً انہوں نے بھی یہ موضوعات دیکھ رکھے ہوں گے تو وہ بولنے والے سے پھر سوالات کریں گے. اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ پوچھنے والے کس قسم کے سوالات کریں گے. تو یہ بات ہم آگے چل کر موضوع بنائیں گے. یعنی جب انٹرویو میں پوچھے جانے والے سوالات سامنے آئیں گے تو ان سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمیں بھی اس قسم کے سوالات ایک دوسرے سے پوچھنے ہیں.